अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल NTV उर्दू। अगर आप नई इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस देखना चाहते हैं तो अभी कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और दबा दीजिए साथ मौजूद बेल आइकन ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। बीवी मेके चली गई ये कहकर के अब कभी वापस नहीं आऊंगी। 2 दिन बाद शोहर ने फोन करके कहा, जान मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ कर दो और घर लौट आओ। बीवी, नहीं, तुमने मेरा दिल तोड़ दिया है, मैं नहीं आऊंगी। शोहर, अरे दिल को वापस जोड़ दूंगा यार। बीवी, तुम्हारे करीब कोई गिलास है? शोहर, हाँ है। बीवी, इसे जोर से जमीन पर मारो। शोहर ने वैसा ही किया। बीवी, अब इस टूटे हुए गिलास के टुकड़ों को तुम दोबारा जोड़ सकते हो? शोहर, गिलास टूटा ही नहीं, स्टील का था। बीवी, बड़े कमीने हो, शाम को आ जाओ लेने। प्रोफेसर, हर मर्द की कामयाबी के पीछे औरत का हाथ होता है, आपका इसके बारे में क्या ख्याल है? शागिर्द, सर जी, हमारा ख्याल है कि हमें पढ़ाई में वक्त जाया किए बगैर औरत की तलाश करनी चाहिए। एक दोस्त दूसरे दोस्त से, भाई सुना क्या हाल है? दूसरा दोस्त, शुक्र है अल्लाह का, तू सुना। यार आज फैसल ने फेसबुक वाली गर्लफ्रेंड को 300 का रिचार्ज करवाया। दूसरा दोस्त, साला आज तक अपने को 10 रुपए की कचौरी तक नहीं खिलाई, उसको 300 का रिचार्ज करा दिया। पहला दोस्त, हाँ हा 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 हा। पहला दोस्त, तू क्यों हंस रहा है? अबे वो गर्लफ्रेंड मैं ही तो हूँ। पाकिस्तानी अम्मियों की कौमी धमकी, आलन दे तेरे प्यो ने। क्या अजीब मेरी जिंदगानी है, ना जाना बहुत ठंडा पानी। तो भाई काम वालियों ने भी अपने कार्ड छपवाना शुरू कर दिए हैं। मेरे पास एक कार्ड आया, लिखा था खाला काम वाली, आवाज मर्दों वाली, न डर न खौफ, मुकम्मल एतमाद के साथ। शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए घरों में काम और बर्तन साफ करवाने के लिए खाला जान से राब्ता करें। चक नंबर 87/6-R, सुखा वाली साहिवाल। फोन नंबर 0302 9456 345। एक बंदर ने शेरनी को प्रपोज किया और लाल गुलाब दिया। शेरनी ने बंदर से कहा, कभी अपनी शक्ल आईने में देखी है? बंदर बोला, सूरत पे मत जा पगली, कॉन्फिडेंस देख तू, कॉन्फिडेंस। घर में जितने मर्जी हैंगर लगवा लो, महंगे महंगे टॉवल स्टैंड लगवा लो, तौलिया हमेशा दरवाजे पर या कुर्सी पर ही मिलता है। राने की अम्मी राने से, बेटा राना उठो और नहा लो, पूरे महीने से नहीं नहाए तुम। राना, अम्मी इंसान का दिल साफ होना चाहिए, नहाने में क्या रखा है? लड़की ने नमाज हाजत पढ़ी और शादी के लिए दुआ मांगने लगी तो शर्म आ गई। कहने लगी, या अल्लाह, मैं अपने लिए कुछ नहीं मांगती, बस मेरी अम्मी को एक खूबसूरत सा दामाद दे दें। दुआ कबूल हुई और उसकी छोटी बहन की शादी हो गई। सबक, दुआओं में ओवर एक्टिंग से परहेज करें। एक सीधा साधा आदमी मोहल्ले में सब्जी बेचने आता था। बहुत सी औरतें इससे उधार लेती थीं और वो दे देता था, कहता भी नहीं था कुछ और चुपचाप कॉपी में लिख कर चला जाता था। किसी ने एक दिन उससे पूछा कि भाई, आप किसी भी औरत का हिसाब बस लिख लेते हैं, आपको पता कैसे चलता है कि कौन किसने क्या लिया, क्या बेचा, क्या रखा? तो वो मुस्कुराया और आगे चल दिया। जब अगले दिन आया, उसी औरत ने आंख बचाकर उसकी कॉपी में देखा तो लिखा था, बिल्ली 30 रुपए, भंगन 18 रुपए, लंबी 15 रुपए, मोटी 40 रुपए, काली 20 रुपए, बड़े दांत वाली 15 रुपए, सुक्की 10 रुपए, भैंस 52 रुपए, चश्मिश 35 रुपए, मेकअप वाली 17, बंदरिया 12 रुपए, टेढ़े मुंह वाली 15 और आखिर में लिखा था हीरोइन 105 रुपए। न जाने गुजरेगी क्या दिल पे, कैसी वो घड़ी होगी, सुना है दरमियान हूरों के बेगम भी खड़ी होगी। रात 2 बजे तेज बारिश हो रही थी। एक शख्स ने हाजी साहब के दरवाजा खटखटाया और बोला, धक्का दे दोगे क्या? प्लीज। हाजी साहब नींद में थे इसलिए मना करके वापस अंदर आ गए, लेकिन अंदर आकर शर्म महसूस की। सोचा, बेचारा बारिश में मेरी मदद मांगता था लेकिन मैंने मदद ना दी, अब अगर कोई मुझसे मदद मांगे और मैं मदद ना दूं, कितनी शर्म की बात है। यही सोचकर हाजी साहब दोबारा वापस गए और आवाज दी, बेटा धक्का लगाने की जरूरत है?
آواز آئی جی ہاں ہے. کہاں ہیں آپ؟ آواز آئی یہاں گارڈن میں جھولے پر. دنیا کی سب سے پتلی کتاب کا نام ہے عورتیں کیا چاہتی ہیں اور اندر صرف ایک ہی صفحہ ہے جس پر لکھا ہے ہر چیز. سموسے پکوڑے پاپڑ اور چپس کھا کے اوپر سے سٹنگ اور کوک پی کے جب معدے کا ستیہ ناش بچ جاتا ہے تو ڈاکٹروں کو جو پوچھ دینے اس میڈیسن کے سائیڈ افیکٹ تو نہیں ہے. ایک بی اے کا لڑکا جب میرے پاس انگریزی کی ٹیوشن لینے آیا میں نے پوچھا کوئی ہیلپنگ بک ہے آپ کے پاس؟ کہنے لگا جی سر. میں نے پوچھا رائٹر کا کیا نام ہے؟ تو بغلیں جھانکنے لگا. میں نے زور دے کر پوچھا کہ بتاؤ تو کہنے لگا سر کوئی بشیر احمد خود صاحب ہیں. مجھے ذرا شرمندگی سی ہوئی. میں نے اس کے ہاتھ سے کتاب لے کر دیکھا تو لکھا تھا بشیر احمد پی ایچ ڈی. سردیوں میں کوئی مہمان اچانک گھر آ جائے تو حالات سمجھ سے باہر ہو جاتے ہیں کہ پہلے صوفوں پر سے کمبل اٹھائیں, کارپیٹ سے موزے, کرسیوں پر سے شالیں یا بستروں پر سے کپڑے. ایک ان پڑھ لڑکی کی شادی ایک پی ایچ ڈی لڑکے سے ہوگی. ایک دن شور کھانا کھاتے ہوئے گلے میں نوالا پھنسنے کی وجہ سے جاں بحق ہو گیا تو لڑکی نے رو رو کر کہنا شروع کیا اے پانی تک نہیں منگیا بس واٹر کردہ مر گیا. شادی شدہ خواتین چاہے پورا گھنٹہ اپنی ماں سے فون پر بات کر لیں لیکن آخر میں ایک بات ضرور بولتی ہیں ٹھیک ہے امی, فری ہو کر بات کرتی ہوں. اور ان کی ماں سوچتی ہے پتہ نہیں میری بیٹی کو کتنا کام کرنا پڑتا ہے, بیچاری 2 منٹ بھی چین سے بات نہیں کر پاتی. لوگ نئے سال میں بہت کچھ مانگیں گے لیکن مجھے میرے وہی پرانے کمینے بھوکے بغیرت اور کمینے دوست چاہیے. سردار کریانہ اسٹور پر گیا, دکاندار سے بولا سردار جی 1 لیٹر آٹا دے دو. دکاندار سردار جی آٹا لیٹر میں نہیں کلو کے حساب سے ملتا ہے. سردار ٹھیک ہے, اچھا پھر 1 کلو بوتل میں دے دو. دکاندار سردار جی کلو آٹا بوتل میں نہیں آتا. سردار آ جاتا ہے, تم گاہک بنو, میں دکاندار ابھی ثابت کر دیتا ہوں. دکاندار کاؤنٹر سے باہر آیا اور سردار کو دکان والی جگہ پر بٹھا دیا. دکاندار بطور گاہک جناب 1 کلو آٹا دے دو. سردار بطور دکاندار بولا بوتل لائے ہو؟ بیگم کو شاپنگ کے لیے پیسے اور عدالت کو مقدمے کے لیے ثبوت جتنے مرضی دے دو ہمیشہ کم ہی پڑتے ہیں. آج بازار میں ایک شیخ دیکھا, سیکنڈ ہینڈ چلغوزے ڈھونڈ رہا تھا. بندے سے پتر بن جاؤ شیخو, پیٹ کے اندر سب کچھ چلا جاتا ہے پر پیٹ اندر نہیں جاتا. جس کے پاس 2 جانو ہوں ایک مجھے دے کر ثواب دارین حاصل کریں. لوگوں کے گھر مہمان آتے ہیں تو کچھ لے کر جاتے ہیں, کچھ دے کر جاتے ہیں, اور ایک ہمارے گھر آتے ہیں تو کھا کر بھی جاتے ہیں, لے کر بھی جاتے ہیں اور سنا کر بھی جاتے ہیں. جس دن شوہر کی قمیض میں رکھے پیسے محفوظ رہنے لگے تو سمجھ لینا پاکستان سے کرپشن پاک ہونا شروع ہو گئی ہے. ٹھنڈ کا یہ عالم ہے کہ مچھر بھی اب کان میں آ کے بولتے ہیں بھائی قسم سے کاٹیں گے نہیں, بس رضائی کے اندر تھوڑی جگہ دے دے. مجھے 10 روپے ملے ہیں, جس کے بھی ہیں وہ اپنا شناختی کارڈ, بے فارم اصل تصویر اور 1000 روپے دے کر لے جائے. شکریہ. کچھ لوگ نماز کے بعد سلام پھیرتے ہی موبائل ایسے چیک کرتے ہیں جیسے نماز کی قبولیت کا میسج آنا ہو. ایک بادشاہ نے خوشی میں سارے قیدی رہا کر دیے. اچانک اسے ایک انتہائی عمر رسیدہ شخص نظر آیا. بادشاہ نے اس قیدی کو بلا کر پوچھا کب سے قید ہو؟ بزرگ نے جواب دیا آپ کے ابا کے دور سے. یہ سن کر بادشاہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اس نے حکم دیا اسے دوبارہ قید کر دو, ابا جی کی نشانی ہے. چاہے الماری میں خود کے اچھے سے اچھے کتنے ہی سویٹر کیوں نہ ہو, پھر بھی بھائی کی جیکٹ پہننے کا اپنا ہی الگ ہی مزہ ہے. سوال بیوی کسے کہتے ہیں؟ جواب ایک قیدی 10 سال بعد جیل سے بھاگ گیا اور جیسے تیسے چھپتا چھپاتا اپنے گھر پہنچا. گھنٹی بجانے پر بیوی نے دروازہ کھولا اور دیکھتے ہی غصے سے بولی
ٹی وی پر تو بتا رہے ہیں کہ تم 8 بجے کے بھاگے ہوئے ہو، اتنی دیر کہاں تھے؟